والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारे चैनल अतायर ख्वाजा प्रोडक्शन को अभी सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबा दो। ए अल्लाह, जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया उसके तमाम दुआ को कबूल फरमा। سبحان الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله. والسماء